बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूं ही ये खुश रंग और फलाद बदन नौजवान दरबार खिलाफत में पेश हुआ तो हाजरीन मजलिस इसके दिलकश गोरे बदन का गौर से मुशाहिदा करने लगे। इस जवान साल का कदरे बड़ा सर, खूबसूरत चौड़ी पेशानी और इस पर लटकते हुए खमदार स्याह बाल, हल्की बरीक भुवें, दराज पलकें, सरमगी आंखें, खुशनुमा रुखसार, नाजुक होंठ और औलों जैसे शफाफ दंदान और खुशनुमा दुबला पेट, चौड़ा सीना और चांद से बढ़कर हसीन चेहरा देखने वालों की आंखों को खीरा कर रहा था। हाजरीन इसे देखते और बार बार देखते थकते ना थे। इसे देखकर अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो को यकीन आ गया कि वाकयातन यही वो नौजवान है जिसका जमाल मकनातीस की तरह राह चलती खवातीन और घर बैठी दो चीजों को अपनी तरफ खींच रहा है, और वो रात की तारीकियों में जज्बात से मगलूब होकर इसके हुस्न के गीत गा रही हैं। अपने खवातीन को इसके दिलरुबा हुस्न के फितने से बचाने के लिए इसका सर मूंडने का हुक्म दिया। इस बेचारे को बारगाहे खिलाफत का हुक्म टालने का यराना ना था, इसलिए यह हजाम के आगे बैठ गया और अपना सर मंडाने लगा। जब वो सर मंडवा चुका तो उसकी पेशानी यूं नमूदार हुई कि गोया वो चांद का टुकड़ा हो, और वो पहले से भी ज्यादा खूबसूरत नजर आने लगा। ये देखकर आपने दूसरा हुक्म जारी किया कि इसके सर पर अमामा पहनाया जाए। चनाचा वो अमामा पहनकर मजीद खूबसूरत नजर आने लगा। जब वो मस्जिद नबवी में नमाज अदा करने के लिए जाता तो राह चलती खवातीन की निगाहें उसकी सरमगी आंखों पर मरकूज होने लगी और वो उसे गली कूचों में देखकर मबहूत रह जाती। ये देखकर अमीरुल मोमिनीन ने हुक्म दिया कि ए नौजवान, तुम इस शहर में ना रहो और बसरा चले जाओ। उसने वजह पूछी तो आपने सिर्फ इतना ही जवाब दिया कि ये मेरा हुक्म है, और मजीद कुछ ना बताया। उस बेचारे ने बारगाहे खिलाफत के हुक्म के सामने सर तस्लीम तो खम कर लिया, लेकिन उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उसके साथ ऐसा सलूक क्यों किया गया। जब उसने अमीरुल मोमिनीन के किसी हमनशीन से इस कार्रवाई का सबब पूछा तो उसने बताया कि मामला दरअसल ये है कि गुज़श्ता रात जब दारुल खिलाफा की राया मीठी मीठी नींद के मजे ले रही थी तो अमीरुल मोमिनीन हस्बे मामूल दारुल खिलाफा की गली कूचों का गश्त कर रहे थे कि निस्फ शब के करीब एक दरवाजे पर इनका गुजर हुआ तो इनके कानों में एक खतून की आवाज पड़ी जो बड़ी पुरसोज आवाज से शेरों में अपनी आरजू का इजहार कर रही थी और कह रही थी, भला कोई सूरत बन सकती है कि मैं शराब पी सकूं, और भला कोई राह जो निकल सकती है कि मैं नसर बिन हज्जाज के पास पहुंच जाऊं, उस नौजवान के पास पहुंच जाऊं जो शरीफुल नस्ल है, नौखेज है, खूब रूह है, इज्जतदार है और जिद्दी भी है। वो बुलंद मजलसों वाला है, हम सरों को वापस धकेल देने वाले कबीले से है, काबिले दीद जवानी में कदम रख चुका है। उसका चांद सा मुखड़ा तारीक रात को जगमगा देता है। जो ही आपके कानों में ये अशार पड़े तो फरमाया, अच्छा, मेरे यहाँ इस शहर में ऐसा नौजवान भी है जिसके हुस्न जमाल का तज़करा नौजवान खवातीन अपने पर्दों में भी कर रही हैं। तो उन्होंने फौरन हुक्म दिया कि इस नौजवान को मेरे सामने लाओ। तो उनके हुक्म से आपको यहाँ बुलाया गया है। जब हाजरीन ने आपके खूबसूरत जिस्म और मजबूत काठ और खूबसूरत चेहरे को देखा तो मान गए कि वाकई ये ऐसा नौजवान है। अगर इसकी खूबसूरती को मसनूई तरीके से कम ना किया गया तो खवातीन के बहक जाने का खतरा है। चनाचा उन्होंने अपने ख्याल में आपकी खूबसूरती कम करनी चाहिए तो आप पहले से भी बढ़कर खूबसूरत नजर आने लगे, और इन्हें हसास रिपोर्टें मिलने लगी, और वो सोचने लगे कि अगर इस पाकीज़ा दिल नौजवान को यहाँ रहने दिया गया तो ये किसी दिन किसी के तीरे निगाह का शिकार हो जाएगा। इसलिए उन्होंने आपको बसरा भेजने और वहां बसाने का प्रोग्राम बनाया है।
لہذا اللہ کا نام لیجئے اور رخت سفر باندھ لیجئے۔ امیر المومنین آپ کو بصرہ بھیجنے کا عزم مصمم کر چکے ہیں، اور وہ اس ارادے سے ٹلنے والے نہیں۔ حضرت حجاج سلمی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ خوبصورت اور حسین و شکیل بیٹا نصر بن حجاج اپنی بیوہ ماں کا بڑا خدمتگار اور اس کی آنکھوں کا تارا تھا۔ یہ جب کبھی اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو جاتا، اس کی آنکھوں میں جیسے اندھیرا ہو جاتا اور کھانا پینا بھول جاتی، اور اس کے متعلق محوم خطرات میں گھر جاتی، اور جو ہی یہ اس کے سامنے آ جاتا تو اس کے لیے جہاں روشن ہو جاتا۔ اسے مدینہ چھوڑ کر بصرہ میں جا بسانا گوارا تو نہ تھا، لیکن امیر المومنین کے حکم کے سامنے کسی کو دم مارنے کی مجال نہ تھی۔ اس بیچارے نے اپنا دل مضبوط کر کے امیر المومنین سے پوچھا بھی کہ امیر المومنین، میرے خوبصورت ہونے اور خواتین کے میری طرف دیکھنے میں میرے کسی طرح کے قول و فعل کا دخل ہو تو بتائیے۔ لیکن آپ نے کوئی جواب نہ دیا اور فرمایا، اے نوجوان، یہ میرا انتظامی حکم ہے جو حتمی ہے۔ امیر المومنین نے بصرہ کے گورنر کو اسے بصرہ میں گھر مہیا کرنے اور گزر بسر کے لیے جاگیر الاٹ کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ چنانچہ اس نوجوان نے اپنی پیاری والدہ کو اللہ اور پھر اپنے بھائیوں کے سپرد کیا، اور خود اونٹ پر سوار ہو کر طویل و عریض صحراؤں اور بلند و بالا پہاڑوں کے دروں کو عبور کرنے لگا، اور کئی دنوں کی مسافت برداشت کرنے کے بعد بصرہ پہنچ گیا۔ ادھر جب اس شادی شدہ خاتون کو امیر المومنین کے اس اقدام کا علم ہوا تو وہ اپنے انجام سے ڈر گئی کہ کہیں اب میری باری نہ آ جائے، تو اس نے چپکے سے درج ذیل اشعار لکھ کر کسی کے ہاتھوں آپ کی طرف بھجوا دیا۔ امیر المومنین سے گزارش کر دیجئے، جس کے ناگہانی غصہ کے تصور سے بدن پر کپ کپی طاری ہو جاتی ہے، کہ میرا شراب نوشی یا نصر بن حجاج سلمی سے کوئی واسطہ نہیں۔ میں ابو حفص عمر فاروق سے معافی مانگتی ہوں، اور انہیں بتانا چاہتی ہوں کہ مجھے نصر بن حجاج اور شراب کے بدلے تازہ دودھ اور نیچے دیکھنے والی آنکھ میسر ہے، اس لیے مجھے شراب پینے اور نصر بن حجاج کے پاس جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میرے عشق و دوزخ کے خوف نے لگام دے رکھی ہے، اور اب وہ اس لگام پر مطمئن و پرسکون ہے۔ جس امنگ اور آرزو کو پورا کرنے کا اہتمام نہ کیا گیا ہو، اسے جرم قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اور پھر لوگ اپنی تمناؤں میں سچے بھی ہوتے ہیں اور سیاہ کار بھی، لہٰذا آپ غیر یقینی بات کو یقینی بات کا درجہ نہ دیں، کیونکہ گناہ کی معافی مانگنے والے کی راہ ہی صحیح راہ ہے۔ جب امیر المومنین نے یہ اشعار ملاحظہ کیے تو رو دیے اور فرمایا، سب تعریفوں کے لائق اللہ پاک کی پاک ذات ہے، جس کے خوف نے اس خاتون کو ناجائز طریقے سے اپنے نفس کی خواہش پوری کرنے سے روک رکھا ہے۔ نصر بن حجاج سلمی کے بصرہ میں رہائش پذیر ہونے کے بعد اس کی والدہ اس کی جدائی کے غم میں نڈال ہو گئی، کیونکہ اس کے اس اطاعت شار بیٹے نے اسے ضروریات زندگی سے مالا مال کر رکھا تھا، اور اپنے والد حجاج کی وفات کے بعد اسے کسی چیز کی کمی نہ آنے دی تھی۔ اب اسے کمی تھی تو صرف اپنے لختے جگر کے دیدار کی کمی تھی، جو کسی جرم کے بغیر ہی مدینہ بدر کر دیا گیا تھا۔ وہ بڑھاپے میں مدینہ منورہ کو چھوڑنا بھی نہ چاہتی تھی، اور نہ ہی اس میں بیٹے کو بازور بازو واپس لانے کی ہمت تھی۔ البتہ ایک دن اس نے جرت کر کے امیر المومنین کو مسجد جاتے ہوئے راستے میں جا لیا اور کہا، اے امیر المومنین، میں روز قیامت اللہ کے سامنے دو زانوں ہو کر آپ کے ساتھ جھگڑوں گی۔ آپ تو اپنے عاصم اور عبداللہ کے درمیان سوتے ہیں، جبکہ میرے اور میرے نور نظر کے درمیان وسیع و عریض صحرا اور سنگلاہ کوہستان موجود ہیں۔ آپ نے فرمایا، اے نصر بن حجاج کی ماں، نوجوان پردہ نشین خواتین اپنے پردوں میں عاصم اور عبداللہ کے گیت نہیں گاتی، جبکہ انہوں نے تیرے صاحبزادے کے حسن و جمال کے گیت اپنے پردوں میں بھی گانے شروع کر دیے ہیں۔ یہ سن کر بوڑھی خاتون صبر کے گھونٹ پیتی ہوئی واپس مڑ گئی، اور امیر المومنین نماز پڑھانے میں مشغول ہو گئے۔
इस अरसा में नसर बिन हज्जाज सलमी को बूढ़ी वालदा और मदीना मनव्वरा के साथियों की याद सताने लगी। चनाचा इसने अमीरुल मोमिनीन से मदीना मनव्वरा में हाजिरी की इजाज़त तलब करने का प्रोग्राम बनाया और अपनी दरख्वास्त को अशार की सूरत में लिखना शुरू कर दिया। इत्तेफाक से इन दिनों हज़रत अकबा बिन गजवान अमीरुल मोमिनीन का कोई पैगाम लेकर बसरा तशरीफ लाए और वह अपना काम मुकम्मल करके वापस मदीना रवाना होने लगे तो उनके मुनादी ने आवाज़ लगाई कि जो कोई मदीना मनव्वरा डाक भेजना चाहे वो जल्द अज जल्द अपनी डाक हमारे हवाले कर दे। नसर बिन हज्जाज ने इस मौका को गनीमत जानकर अपनी दरख्वास्त लफाफे में बंद करके इनके हवाले कर दी। चंद दिनों बाद वो डाक मदीना मनव्वरा पहुंच गई। जब अमीरुल मोमिनीन ने अपनी डाक खोली तो इसमें सलाम मसनून के बाद बेकसूर जिला वतन नसर बिन हज्जाज के दर्जा ज़ाल अशार नजर पड़े। ए अमीरुल मोमिनीन, आपने जो मुझे बेतुकीर करके मदीना मनव्वरा और दोस्तों में रहने से महरूम कर दिया है, ऐसा करना आपके लिए जायज़ ना था। मेरे मुतल्लक आपका तसव्वुर महज गुमान ही है। हकीकत यह है कि मैं बेकसूर हूँ और बाज़ गुमानों की तस्दीक करना भी गुनाह है। महज इस बना पर कि सतवां नाक वाली एक दिन अपनी आरज़ू का इजहार कर बैठी, हालांकि औरतों की बाज़ ख्वाहिशात महज तवान तसव्वुर की जाती हैं। आपने मेरे मुतल्लक ऐसी बात मुतसव्वर कर ली जिसके बाद मैं किसी मजलिस में बात करने के काबिल ना रहा और मैं बगैर किसी तोहमत के जिला वतन कर दिया गया। हालांकि मेरा हरमैन में क़याम हुआ करता था और मुझे मेरा मर्तबा मकाम इस आरज़ू की तकमील करने से रोकता है। और फिर मेरे बुजुर्ग किस तरह सच्चे इज्जतदार थे और इसे इसकी नमाज और रोज़ा और कौमी शराफत बुरी आरज़ू की तकमील से रोकती है। हमारी ये दोनों हालतें हमारे किसी तरह के मुमकिना इर्तिकाब गुनाह में हायल हैं, तो क्या आप मुझे लौटने की इजाज़त देते हैं? अमीरुल मोमिनीन ने यह पढ़कर फरमाया कि मेरी अमारात में तो ऐसा नहीं हो सकता। अमीरुल मोमिनीन पर अल्लाह पाक रहम फरमाए, आप अपने ख्याल और तसव्वुर में बिल्कुल सच्चे थे कि यह नौजवान भी किसी ना किसी दिन किसी नीलम परी की जुल्फे गिरागीर का शिकार हो सकता है। इस अजमाल की तफसील ये है कि जब यह नौजवान मुस्तकिल तौर पर बसरा में रहने लगा तो इसने शहर के आमल डिप्टी कमिश्नर मुंशिया बिन मसूद सलमी के दफ्तर में आना जाना शुरू कर दिया। इसने इसे अपनी बरादरी का बरखुरदार समझकर अपने घर ले जाना शुरू कर दिया। चनाचा ये कुछ अरसा तक इनके साथ इसके घर में जाता और इनके साथ वापस आ जाता। इसी दौरान इसकी बीवी नजीरा, जो अपने दौर की खूबसूरत औरत थी, इस खूबसूरत नौजवान पर नजर रखने लगी और इस पर इंतहा दर्जे की नवाजिशें करने लगी, जिसकी वजह से इसका दिल भी पिघल गया और इसने इसे जुबान से कुछ कहने की बजाय जमीन पर लिख दिया कि मुझे तुझसे इस कदर मोहब्बत है कि अगर वो तेरे ऊपर हो तो वो तुझ पर साया फगन हो, अगर नीचे हो तो तुझे हथेलियों पर उठा ले। यह तहरीर पढ़कर नौजवान खातून बेसाख्ता पुकार उठी कि मैं भी अल्लाह की कसम। नौजवान खातून के ये अल्फाज उसके शोहर ने सुन लिए तो उसने इससे पूछा, तेरे मैं भी अल्लाह की कसम कहने का क्या मतलब? उसने कहा कि नसर ने हमारी ऊँटनी को देखकर अशारतन कहा है कि ये ऊँटनी किस कदर खूबसूरत है। मदशाह ने कहा, तेरा ये कहना कि तुम भी इस बात का जवाब नहीं है। मुझे सच सच बता कि तूने ऐसा क्यों कहा। उसने कहा, सच पूछते हो तो वो ये है कि इसने कहा है कि तुम्हारा घर कितना खूबसूरत है। मदशाह ने कहा, यह बात भी गलत है। तेरा कलाम दरअसल किसी बात का जवाब है और तू मुझे जानबूझकर वो बात नहीं बता रही। इस दौरान इसकी निगाह जमीन पर लिखी हुई इबारत पर पड़ी तो उसके दिल में ख्याल आया कि शायद मेरी बीवी के अल्फाज इस तहरीर का जवाब ही हों। इसने इस तहरीर पर एक बड़ा सा मिट्टी का बर्तन उल्टा करके रखवा दिया और नसर के जाने के बाद इसे अपने सेक्रेटरी से पढ़वाया तो पता चल गया कि खिजरा का कलाम दरअसल इस बात का जवाब है। जब नसर बिन हज्जाज को अपने इस मामले के अफशा होने का इल्म हुआ तो वह मारे शर्म के जमीन में गड़ गया
اور اسے اپنی اس حرکت پر اتنا افسوس ہوا کہ اسے بستر سے اٹھنے کا یارانہ نہ رہا اور لاگر ہو کر چوزے جیسا ہو گیا۔ جب مجشع بن مسعود کو اس کی حالت کا پتہ چلا تو اس نے اپنی بیوی خضرا سے کہا کہ اب جا اور میرے بیمار برخوردار کو اپنے سینے کے سہارے بٹھا کر اپنے ہاتھ سے کھانا کھلا، شاید کہ اسی طرح ہی اس کی صحت بحال ہو جائے۔ خضرا نے یہ مطالبہ پورا کرنے سے جواب دے دیا، لیکن مجشع بطور شوہر ہونے کے بھی اس بات پر اصرار کیا تو وہ مان گئی اور اسے کھانا کھلا کر واپس آ گئی۔ بعد ازاں مجشع نے حضرت ابو موسیٰ اشعری گورنر کوفہ سے اس بات کا تذکرہ کیا تو انہوں نے کہا بس اسی وجہ سے تو امیر المومنین نے اسے مدینہ منورہ سے بصرہ بھجوایا تھا۔ چنانچہ انہوں نے نصر بن حجاج کو بصرہ سے فارس بھجوا دیا، جہاں حضرت عثمان بن ابی عاص ثقفی گورنر تھے۔ چنانچہ یہ وہاں سے کوچ کر کے فارس کے کسی قصبہ یا گاؤں میں آباد ہو گئے، اور اسے وہاں آباد ہوئے کوئی زیادہ عرصہ نہ گزرا تھا کہ گاؤں یا قصبہ کے سردار کی بیوی اس پر مر مٹنے لگی اور اسے چوری چھپے ملنے کے پیغام بھیجنے لگی۔ جب اس بات کا علم گورنر فارس کو ہوا تو انہوں نے نصر بن حجاج سلمی کو اپنے ہاں بلایا اور اس نئے قضیے پر اپنی تشویش سے آگاہ کیا اور ساتھ ہی سے یہاں سے چلے جانے کا مشورہ دے دیا۔ اس نے کہا کہ اگر میں ارض اسلام میں کسی جگہ بھی نہیں رہ سکتا اور تم لوگ مجھے کہیں بھی سکون سے نہیں رہنے دیتے تو میں کہاں جاؤں؟ اللہ کی قسم اگر آپ نے ایسا کیا تو میں مشرکوں کی سرزمین میں رہنے پر مجبور ہو جاؤں گا، ورنہ میرا قصور بتایا جائے۔ جب حضرت عثمان بن ابی عاص نے یہ صورتحال امیر المومنین کو لکھ کر بھیجی تو انہوں نے نصر بن حجاج کو وہاں سے جلا وطن کرنے سے منع کر دیا اور حکم دیا کہ اسے گھر سے مسجد اور مسجد سے گھر میں آنے جانے تک محدود کر دیا جائے اور اسے زیادہ عرصہ مسجد میں گزارنے دیا جائے تاکہ نہ یہ باہر نکلے اور نہ ہی کوئی فتنہ کھڑا ہو۔ چنانچہ یہ نوجوان خلافت فروکی تک فارس میں ہی جلا وطن رہا اور اس دور میں اس کی کڑی نگرانی ہوتی رہی۔ جب امیر المومنین شہید ہوئے اور اس کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہونا شروع ہو گئے تو یہ واپس مدینہ چلا آیا اور آزادی سے امان اور تقوی کی زندگی بسر کرنے لگا۔